नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। ये प्रोग्राम उसी कॉन्टिन्यूशन में है जो मोहतरम हसन निसार साहब की वसातत से पहले हमने शुरू किया, दैट इज़ डॉक्टर ऑनलाइन। कुछ सवालात उस सिलसिले में आपने भेजे हैं जो पहले हमने प्रोग्राम किया। मुख्तसर वक्त में ये तो मेरे लिए मुमकिन नहीं होगा कि मैं सारे सवालात के जवाब दूँ, लेकिन उसमें से 3-4 सवालात जो पहले आए हैं मैं उनके जवाबात देने की कोशिश, इस मुख्तसर 8 से 10 मिनट का प्रोग्राम जो उसमें मैं जवाब देने की कोशिश करता हूँ। पहला सवाल सलीहा मुनीर पूछती हैं कि सर ये प्रॉब्लम 30 साल बाद शुरू होता है या इससे पहले भी शुरू हो जाता है? मोहतरमा सलीहा मुनीर, बात ये है कि अगर आप नेचुरल ज़िंदगी बसर करें तो उसमें तो ये आम तौर पे बाद में ही शुरू होता है। एजिंग प्रोसेस में जब आप आते हैं, हड्डियां खुलने लगती हैं, हड्डियां जिन इज़ा से बनी हैं, कैल्शियम, विटामिन डी, मैग्नीशियम, फास्फोरस, सिलिकॉन, कॉपर एंड फ्लोराइड, उनमें कमी होने लगती है। लेकिन आजकल आप बच्चे जिस अंदाज की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, लेट से धूप में आप नहीं जाते, विटामिन डी आप हासिल नहीं करते, पोस्चर अपना टेढ़ा करके बैठे रहते हैं मोबाइल पे और कंप्यूटर पे, और शाम को गेम्स के लिए भी नहीं जाते, तो सबसे ज़्यादा विटामिन डी तो सूरज की छांव में होती है ना। तो उससे अगर आप सूरज की छांव में विटामिन डी हासिल नहीं करेंगे और मछली अंडा भी नहीं ज़्यादा खाएंगे, तो उस सूरत में जब विटामिन डी कम हो जाती है तो आपकी कैल्शियम भी जज़ब नहीं हो पाती है, एंड सो ऑन अदर थिंग्स, फ्यू अदर थिंग्स। तो इससे आजकल 14-14 साल के बच्चे भी मुतासर हो रहे हैं, बिकॉज आपने हैबिट्स अपनी चेंज कर दी। मॉर्निंग एंड इवनिंग को धूप में जाना, खेलना कूदना बंद कर दिया, और पोस्चर अपना टेढ़ा मोबाइल और कंप्यूटर के सामने बैठ के टेढ़ा करके बैठते हैं। इवन बेड पे बैठ के मैंने कुछ बच्चों को देखा है, तो इवन 14-15 साल के बच्चे भी जो एजिंग प्रोसेस में बात शुरू होनी चाहिए वो आजकल जल्दी शुरू हो रही है। तो आई होप मेरी इस बात कहने से आपको एडवाइस ये है कि आप धूप में बैठें सुबह और शाम की, और कुछ वक्त दें खेल कूद को जो आउटडोर एक्टिविटीज़ में हो। सेकंड सवाल अतिया डार पूछती हैं कि आई हैव सीवियर पेन इन माय राइट लेग एंड हिप, प्लीज़ गिव मी सम एडवाइस। ओके अतिया, पहली बात तो आप प्लीज़ ये कीजिए कि अपना चेकअप कराइए लेबॉर्ट्री किसी से, ब्लड टेस्ट टू कंप्राइज vitamin D, calcium and other things I mentioned, but not necessarily all. सबसे मेजर परसेंटेज कैल्शियम का होता है, वो जज़ब नहीं होती विटामिन डी की डेफिशिएंसी। तो 3 चीज़ें प्लीज़ चेक करा के मुझे इंटीमेट कीजिए। 1 इज़ विटामिन डी, 2nd इज़ कैल्शियम एंड 3rd इज़ यूरिक एसिड। अगर इनमें कमी हो तो प्लीज़ पहला बात तो वो दूर कीजिए। जो फ्लक्चुएशन का, जो मिसअलाइनमेंट का, जो आपकी सबलक्सेशन का, जो आपकी डिस्क बल्ज का कॉज बना, ये जो आपकी राइट लेग और हिप में दर्द आ रही है, वो अगर आप ये सामने देखें तो ये इस एरिया से शुरू होती है, इस एरिया से L4 एंड L5। ये L4 L5 का एरिया है, चौथा पांचवा, जहां से कमर दर्द आ रही है और टांगों में दर्द आ रही है। यहां से नर्व कंप्रेशन में चली गई, दिस इज L4, दिस इज L5, और यहां से स्पाइनल नर्व्स जो इनिशिएट हो रही हैं वो दब गई हैं, और ये डिस्क आपकी बाहर निकल गई है, जिससे दबाव आ गया, और जिससे ये टांगों में आपके कमजोरी, दर्द और ये सारा प्रॉब्लम शुरू हो चुका है। तो इट इज शैटिका, राइट शैटिका। तो इससे प्रॉब्लम, पहली बात मैंने आपको कहा कि अपना लैब टेस्ट जिन चीज़ों का कहा वो करा के मुझे भेज दिए ताकि आपकी कमजोरी दूर हो। दूसरा, आपको इस फ्लक्चुएशन को ठीक करने के लिए गो टू सम कायरोप्रैक्टर। यू हैव नॉट रिटन द सिटी, वेर एवर यू आर देयर मस्ट बी सम कायरोप्रैक्टर, प्लीज गो टू हिम और हर। और उससे ये फ्लक्चुएशन, ये मिसअलाइनमेंट आ गई, जो सबलक्सेशन आ गई, अगर आपने MRI कराई हो तो उसमें लाजमी तौर पे लिखा होगा कि आपकी डिस्क प्रोट्रूजन है एट L4 एंड L5, जो मैंने ऐसे जैसे दिखाई है सामने। और अगर उसमें थिकल से कंप्रेशन लिखी हुई है तो जाहिर है फिर उससे राइट लेग में पेन आएगी, एंड दिस इज राइट शैटिका। मोहम्मद कसीम साहब 2 सवाल पूछ रहे हैं। पहला सवाल उनका ये है कि आप प्लीज़ डेमोस्ट्रेट कीजिए कि सर्वाइकल में जो पेन आती है और शैटिका ट्रीटमेंट। ओके, आई विल डू इट मिस्टर कसीम। सेकंड सवाल वो पूछते हैं
کہ ڈپریشن کے بارے میں کچھ بتائیے. رائٹ, واٹ از ڈپریشن؟ ڈپریشن، ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہاں کامیابیاں ناکامیاں تو ہر ایک کا مقدر بنتا، اور معاشرے کے رویے بھی بدلتے رہتے ہیں. اونچ نیچ، اچھا برا برتاؤ معاشرے کا حصہ ہے. اب کچھ حساس لوگ، جیسے آپ نے اگر یہ سوال پوچھا ہے تو یو مسٹ بی سفرنگ سم سارٹ آف ڈپریشن. تو اگر آپ ڈپریشن کے مریض ہیں تو پلیز انڈرسٹینڈ دس تھنگ کہ اٹ کمز فرام سب کانشیس مائنڈ. جو خیالات آتے ہیں وہ ہماری یہ میموری سے آتے ہیں. سب کانشیس مائنڈ وچ از 90% آف دا برین، اور 10% از کانشیس مائنڈ جس میں آپ لاجیکل پلاننگ، تھنکنگ اور یہ ساری ججمنٹس وغیرہ کرتے ہیں، ڈیسیژنس کرتے ہیں ٹیمپریری. لانگ ٹرم میموریز جو ہیں، جہاں سے ایموشنز فیلنگز آتے ہیں، جہاں سے ہیبٹ پیٹرن ڈیسائیڈ ہوتا ہے، یہاں سے یہ تمام تر خیالات آتے ہیں. تو اس سے جو سب کانشیس مائنڈ ہے اس سے ہمارے جو خیالات ہیں لگاتار آتے رہتے ہیں. لیٹس سے آپ خواب کیسے دیکھتے ہیں، رات کو جب آپ سو جاتے ہیں تو آپ کا کانشیس مائنڈ سوتا ہے، سب کانشیس مائنڈ آپ کو خواب دکھاتا ہے، آپ کا ہاضمہ درست رکھتا ہے، آپ کی فوڈ جو ہے آپ نے لیا ہوا وہ ہضم کرتا ہے، آپ کی سانس کی ریدم کو کنٹرول کرتا ہے. اور اگر آپ نے کچھ سوچتے ہوئے یہ سوئے ہیں کہ صبح کتنے بجے اٹھنا ہے یا رات کو کیا کام کرنا ہے یا کتنے بجے آپ نے اٹھ کے کیا کام کرنا ہے، تو ساری جب اس وقت پہ خاص اٹھائے گا بغیر کلاک دیکھے اور آپ کو اس پہ لے آئے گا اور آپ کو یاد کرائے گا کہ آپ نے یہ کام کرنا تھا. یہ سارے سب کانشیس کے پریویو ہیں. یہاں سے جب خیالات آتے ہیں تو حساس لوگ اپنے آپ کو اپنے سوچوں کا منبع بنا لیتے ہیں، ان نیگیٹو واقعات، ان ناکامیوں کو، معاشرے کے نیگیٹو رویوں کو، جس سے پھر یہ ڈپریشن آنے لگتی ہے کہ میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا ہے، سب میرے ساتھ ہی ایسا کیوں کرتے ہیں، اور سب ایسا میرے ساتھ یہ ناکامیاں کیوں میرا مقدر بن گئی ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو ایکول چانس دی ہے. حضرت علی کلام اللہ وجہ سے پوچھا گیا کہ انسان کس حد تک آزاد ہے، انہوں نے کہا ایک ٹانگ اٹھاؤ، پھر کہا دوسری ٹانگ اٹھاؤ. تو کچھ چیزیں آپ کے بس میں ہیں، کچھ معاشرے کے رویے وغیرہ آپ کے بس میں نہیں ہیں. لیکن آپ کے بس میں کیا ہے کہ ٹو ڈویل آن پازیٹیو تھنکنگ، جو پازیٹیو سوچیں ہیں، جو خوشی کے لمحات ہیں، جو اچھے واقعات گزرے ہیں، جو اچھے جگہوں پہ آپ نے سیر کی ہے، جو آپ کے فیملی یا دوستوں نے اچھے رویے رکھے ہیں، ان کے بارے میں سوچیں. ڈونٹ ڈویل آن نیگیٹو تھنگ. ان ناکامیوں پہ مت سوچیں، ان ناکامیوں کو متعلق جسٹ اگنور ہے. وہ آپ کو کچھ دے نہیں سکتی، آپ کو اس سے کچھ حاصل نہیں ہو سکتا. آپ کو اگر حاصل ہو سکتا ہے تو خوشی کے وہ لمحات ہیں جو آپ نے اچھے گزارے ہیں، ان کو اپنا محور بنائیے، ان سوچوں میں اپنی بسائیے. اور جب آپ ان اچھے واقعات کو سوچوں کو بنائیں گے تو آپ کے دماغ سے کچھ اچھے کیمیکل ریلیز ہوں گے. لیٹس سے سیروٹونن، آکسیٹائسن، ایسے چیزیں جو آپ کی باڈی کو بینیفٹ کریں گی، آپ کو خوش رکھیں گی، خوشی آپ کا مقدر بنے گی. منفی سوچوں کو اپنی محور مت بنائیے، ان کو اپنی سوچوں پہ بار بار ڈویل ان پہ نہ کیجیے. حساس لوگ اپنی حساسیت پہ قابو پا سکتے ہیں، اور اگر وہ ولفلی اس چیز کو سوچیں کہ میں نے پازیٹیو واقعات پہ سوچنا ہے، منفی واقعات جو ہر ایک کے ساتھ پیش آتے ہیں وہ نہیں سوچ رہے. اوکے، آئی ول جینٹلمین ناؤ جسٹ ڈیمونسٹریٹ جو مسٹر قسیم نے پہلا سوال پوچھا کہ آئی شوڈ ڈیمونسٹریٹ ٹریٹمنٹ آف سروائکل ایز ویل ایز شیٹیکا. Now stay with me, I will just demonstrate it to you. اس کے بعد جاوید مرزا کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ آپ کا نگہبان ہو، اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرے، اللہ آپ کو اچھی صحت سے نوازے. اللہ حافظ.